नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिन मकीनिन हमीदिन करीमिन रऊफुर रहीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन गिरामी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम और हुज़ूर मदनी ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन पाक के तसद्दुक़ से आज मेरा लेक्चर है मैदान करबला में दूसरे, तीसरे और चौथे शहीद। हज़रत वहाब बिन अब्दुल्ला कल्बी मैदान करबला में दूसरे शहीद थे। वहाब कल्बी अपने कबीला का एक खूबसूरत लड़का था। इसकी शादी को अभी 15 दिन ही हुए थे। यह अपने वालिदैन का अकलौता बेटा था। वहाब कल्बी की अम्मी ने जब हज़रत हुर की शहादत को देखा और वो अहले बैत से इतनी मोहब्बत करने वाली थी, कामिल ईमान थी, उसमें इतना जज्बा आया कि उसने अपने बेटे वहाब को इस बात पे कायल किया कि प्यारे बेटे वहाब, तुम भी शहादत का जाम नोश फरमाओ। आप मैदान करबला में चले जाइए, हज़रत इमाम हुसैन से इजाज़त लीजिए और हज़रत इमाम हुसैन के लश्कर में शामिल होकर यजीदियों पर हमला कीजिए। बेटा इस बात पे माँ के कहने पर कायल हो गया। उसके बाद उसने अपनी बीवी से मशवरा किया, इजाज़त ली। इजाज़त मिलने के बाद हज़रत इमाम हुसैन की खिदमत अक़दस में हाज़िर होकर मैदान करबला में जाने की इजाज़त मांगी। हज़रत वहाब मैदान करबला में जब गए हैं तो घोड़े पर सवार थे। आपने बड़े जोश व जज्बे के साथ वहाँ काम किया। अभी पहुँचे ही थे कि यजीदी लश्कर ने, उमर साद वग़ैरह ने उनकी तरफ एक तीर फेंका। वो तीर उनको नहीं लगा, उनके घोड़े के सीने पे लग गया और घोड़ा जो है वो उसी वक्त नीचे गिर गया, यानी वो काम करने के काबिल ना रहा। अब हज़रत वहाब जो थे वो प्यादा हो गए, यानी सब पहले तो सवार थे घोड़े पर, अब वो प्यादा है। आपने प्यादा होते हुए भी अपना हौसला बुलंद रखा और आपकी तलवार बिजली की तरह लहरा रही थी और आपने जाकर वहाँ भगदड़ मचा दिया, यहाँ तक कि आपने 40 यजीदियों को बयाक वक्त जहन्नम रसीद कर दिया। आपने इतने जज्बे से काम किया। उसके बाद उन्होंने एक ही हल्ले में, यानी कि उन्होंने एक ग्रुप की शक्ल में हज़रत वहाब पर हमला किया। हज़रत वहाब जो थे उन पर तीर, नेज़े और बर्छी वगैरह की इतने यानी कि ज़ख्म आ गए कि आप बेहोश हो गए। उसके बाद जब आप बेहोश हो गए तो उन्होंने और तीर लगाने शुरू कर दिए। बेहोशी की हालत में भी आपको मारते रहे, आखिर आप शहीद हो गए। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु आपके पास गए और अपने दस्ते मुक़द्दस से हज़रत वहाब का सर अक़दस उठाया और हज़रत वहाब की माँ की गोद में लाकर रख दिया कि ये रहा तेरा प्यारा बेटा जो शहादत का जाम पी चुका है। माँ का हौसला, उसका ईमान, उसका जज्बा और उसका अल्लाह रसूल से मोहब्बत का मुज़ाहरा ये था कि उसने उस वक्त कहा कि ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कि मेरा बेटा जो है वो तेरी तरफ लौट कर आ रहा है, वो मुर्दा नहीं, वो ज़िंदा होके आ रहा है। मेरा बेटा शहीद है और ज़िंदा है। इतना उसे फ़ख्र था और वो बड़ी इस बात पे अल्लाह की रज़ा पे बहुत राज़ी थी। उसके बाद उसकी माँ ने, यानी वहाब की अम्मी ने सर मुक़द्दस को अपनी बहू के, यानी वहाब की बीवी के गोद में रख दिया तो वहाब की बीवी की चीख निकली और वो अपने खामद के, हज़रत वहाब के सर मुक़द्दस को देखकर वो जो है वो अल्लाह को प्यारी हो गई, यानी उसी वक्त वो भी वफ़ात पा गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। पता चला कि ऐसी जज्बा रखने वाली औरतें हैं जो ईमान की राह पे अपने सर तन की बाजी लगा जाती हैं। और फिर इसके अलावा जैसी माँ जज्बे वाली थी और बेटा जो था वो भी बड़ा ताबेदार था और वो अल्लाह की राह पे शहीद हो गया। इसी तरह मैदान करबला में तीसरी और चौथी शहादत के बारे में बता रही हूँ। हज़रत इमाम हुसैन ने जब हज़रत हुर की शहादत देखी, जो सबसे पहले शहीद थे, फिर आपने दूसरी शहादत जब हज़रत वहाब की देखी तो आप खैमे में तशरीफ़ लाए और अपनी बहन ज़ैनब से कहने लगे, प्यारी बहन, आज मुझे बड़ी मोहब्बत से आखिरी दफ़ा देख ले, अब मैं खुद मैदान करबला में जा रहा हूँ, क्योंकि हज़रत हुर भी शहीद हो चुके हैं, हज़रत वहाब भी शहीद हो चुके हैं। प्यारी बहन आप उठें और मेरे बाप हज़रत अली की तलवार मुझे दे दीजिए। आप मुझे वो तलवार दें और मेरे भाई हुसैन की कमान मुझे दे दें। उसके बाद कहा कि मेरे नाना मुस्तफ़ा की दस्तार जो है वो भी मुझे दे दें। मैं आप ये तीनों तबरकात जो हैं वो मैं साथ लेके जाऊँगा और मैं मैदान करबला में जा रहा हूँ। हज़रत इमाम हुसैन की बहन हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा भी तो बड़ी ही ईमान रखने वाली खातून थी। उन्होंने कहा कि प्यारे भाई आप घबरा क्यों गए हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है, अभी हम सदका दे लेते हैं। तो भाई ने जवाब दिया, प्यारे इमाम हुसैन ने,
پیاری بہن ہمارے پاس تو پانی کی ایک بوند نہیں ہے، ہم کہاں سے صدقہ دے سکتے ہیں؟ بہن نے جواب دیا بھائی اگر پانی کی بوند نہیں ہے تو میرے 2 لختے جگر ہیں، ایک کا نام اون ہے اور ایک کا نام محمد ہے، جن کی 9 اور 10 سال عمر ہے، بھائی صاحب میں ان کا صدقہ دے دیتی ہوں۔ اسی وقت بھائی نے اس بات کی اجازت دی اور حضرت زینب نے خود اپنے بیٹوں کی زلفیں سنواری، ان کی کمروں پہ تلواریں باندھی اور ان کو خود گھوڑوں پہ سوار کر رہی ہے۔ اتنا جذبہ ہے بی بی زینب میں، وہ ایک خاتون تھی اور حضرت امام حسین کی پیاری لاڈلی بہن تھی اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کی وہ پیاری بیٹی ہیں۔ جیسی حضرت فاطمہ الزہرا کے دودھ پیا ہے اور بی بی فاطمہ الزہرا ان کو قرآن کی آیتوں سے سلاتی تھی، جگاتی تھی، تو ان کے جذبے اتنے تھے کہ انہوں نے اپنے پیارے بچوں کی خود زلفیں سواری ہیں، خود ان کو جنگ کا سامان دیا ہے، خود ان کو گھوڑوں پہ سوار کیا ہے۔ جو ہی وہ بچے گئے ہیں انہوں نے جاتے ہی نعرہ رسالت، نعرہ حیدری اور ان کے نعروں سے ان کے جذبے اس طرح ظاہر ہو رہے تھے کہ ان میں خون رسول ہے، ان میں خون زینب ہے، اور یہ فاطمہ الزہرا کی دودھ کی لاج رکھنے والے 2 شہزادے اور معصوم آ گئے ہیں۔ جو ہی وہ وہاں پہنچے ہیں ان دونوں معصوم 9 اور 10 سال کے بچوں نے اپنی تلوار کو ایسے لہرایا جیسے بجلی کی طرح وہ لہرا رہے ہیں، بجلی کی رفتار تھی ان کی تلوار کی، اور پھر انہوں نے دشمنوں کے صفوں میں گھس کر ان کے لاشوں کے ڈھیر لگا دیے، انہوں نے بھگدڑ مچا دیا۔ اتنا انہوں نے وہاں اپنے ایمان کا جذبہ دکھایا، اور جب وہ عمر و سعد نے یہ دیکھا کہ یہ تو اتنے جذبے سے کام کر رہی ہے، انہوں نے ایک تیر جو تھا وہ چھوٹا معصوم جو اون تھا اس کی طرف پھینکا، اون کے سینہ مقدس میں لگ گیا۔ اب جو دوسرا بھائی محمد ہے وہ بڑا ہے، وہ اس کی طرف بھاگا کہ میں اپنے بھائی چھوٹے کے سینے سے وہ تیر نکال دوں۔ ابھی نکالنے ہی لگا تھا کہ عمر و سعد کے کہنے پر پوری فوج نے ان 2 معصوم پھولوں پہ اور وار کر دیے، اتنے تلوار اور اتنے ان کے اوپر نیزے چلے کہ وہ دونوں معصوم جو تھے وہ اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے۔ اب حضرت اون کا سر مقدس جو ہے وہ حضرت عباس نے اپنے ہاتھ مقدس میں خون سے بھرا ہوا اٹھایا، اور حضرت محمد جو حضرت زینب کے بڑے بیٹے 10 سال کے تھے ان کا سر مقدس جو تھا وہ حضرت امام حسین نے اپنے دست مقدس سے اٹھا لیا۔ اسی طرح وہ سر مقدس اٹھا کر وہ اپنے خیموں کی طرف لا رہے ہیں۔ بی بی زینب یعنی اون اور محمد کی امی جی جو ہیں حضرت زینب حضرت امام حسین کی بہن، ان کی گود اطہر میں رکھا تو بی بی زینب نے دیکھا کہ میرے بیٹے کی سنہری زلفیں، میرے اون کی اور میرے محمد کی سنہری زلفیں جو ہیں وہ خون اور مٹی سے لت پت ہو چکی ہیں، اور چہرے پر خون اور مٹی اس طرح جم چکی ہے، ان کے سنہری بال نظر نہیں آ رہے، اتنے خون میں ڈوبے ہوئے ہیں، اتنے وہ یعنی کہ گرد اور غبار سے بھرے پڑے ہیں۔ ان کا صبر، اور وہ اپنے دوپٹے سے اپنے پیارے بچوں کا، اپنے گلاب جیسے پھولوں کا، اپنے عطر بیز پھولوں کا منہ صاف کر رہی ہیں، اور پھر یہ دعا کر رہی ہیں خدا کی بارگاہ میں، اے مالک حقیقی میں نے اپنی کمائی تیری راہ میں لوٹا دی ہے، میں نے یہ دولت شریعت پر فدا کر دی۔ ایسی پیاری، ایسی ایمان، جذبہ ایمان رکھنے والی پیاری زینب سلام اللہ علیہ، اور پھر اپنے بچوں کی طرف منہ کر کے یہ کہتی ہیں مدینے کی گلیوں میں کھیلنے والے میرے لاڈلے پھولو، حضور کے روضہ کو چومنے والوں، باغ مدینہ میں بلبلوں کی طرح مہکنے والوں، آج میں تمہیں بے گور و کفن ریگستان میں مدفن کر رہی ہوں۔ مجھے اس بات کا بڑا دکھ ہو رہا ہے کہ میرے بچوں کو آج کفن اور جو قبر ہے وہ بھی نصیب نہیں ہونے دی۔ یہ اتنے لاڈلے پھول تھے۔ اور پھر ان کو حضرت امام حسین نے جب اور حضرت عباس نے ان کو مدفن کر دیا تو بی بی زینب جو ہے ان کی پکار کچھ اس وقت ایسی تھی، کر کے منہ پھر عمر و سعد دی ولے تے بی بی زینب نے آکھ سنایا، پھول توڑ کے نبی دے باغ وچوں، پھول توڑ کے نبی دے باغ وچوں، تیرے ہاتھ کی ظالم آیا، کس نو لے کے اپنی گود اندر، کس نو لے کے اپنی گود اندر، تے زلفاں او دیاں میں سوار سانگی،
روندی رواਂਗੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਉਮਰ ਸਾਰੀ ਤੇ ਕਿਸ ਨੂੰ ਆਉਣ ਮੁਹੰਮਦ पुकार सांगी। उनकी हालत कुछ उस वक्त इस तरह की थी। लोगों इस बात पे गौर कर लो, कदम कदम पे चिराग जला गई अली की बेटी बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह। कदम कदम पे चिराग ऐसे जला गई अली की बेटी, यजीदियत की हर साजिश पे छा गई अली की बेटी। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन गिरामी, दास्तान करबला अभी जारी है। इंशाअल्लाह ताला बाफज़ल खुदा अगली किस्त में यानी किस्त नंबर 6 में आपको अगला सबक दिया जाएगा। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व मा अलैना इल्लल बलाग।